ऑस्ट्रेलिया में रुनवा होने वाले अफसोसनाक वाकये के बाद पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए मसला बनने जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत ने क्या ऐलान कर दिया है, पाकिस्तान के सद तक असर अंदाज हो सकता है, इन तमाम चीजों के बाद आज के इस व्लॉग पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आज तारीख है 15 दिसंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पहले मिनोअन ये वाकया मैं आपके सामने रख रहा हूं कि सिडनी के अंदर एग्जैक्टली हुआ क्या है, इब्तदाई सतह के ऊपर मालूमात हमारे पास क्या आई हैं। 14 दिसंबर 2025 को ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के मशहूर बॉन्डी बीच पर एक खौफनाक दहशतगर्द हमला होता है। यह हमला यहूदी त्योहार हनुका की पहली शाम की तकरीब के दौरान होता है, जहां पर सैकड़ों अफराद जिनमें खवातीन, बच्चे और खानदान शामिल थे, साहिल पर जमा थे, जब मुसल्लह अफराद की जानिब से अंधाधुंध फायरिंग की गई। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक 15 से 16 अफराद हलाक हो चुके हैं और इनके अंदर एक हमला आवर भी हलाक हो चुका है। हलाकतों में एक 10 साल बच्ची भी शामिल है, एक फ्रांसीसी शहरी भी शामिल है और दीगर भी इसके अंदर शामिल है। 40 से ज्यादा अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं, जिनमें से कई की हालत तशवीशनाक है। जख्मियों में बच्चे और पुलिस अफसरान भी शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक हमलावर बाप और बेटा थे। साजिद अकरम, जिसकी उम्र 50 साल बताई जा रही है, ये मौका पर ही पुलिस की फायरिंग से हलाक हो गया है। नवीद अकरम, जिसकी उम्र 24 साल बताएगी, ये शदीद जख्मी है। अस्पताल में पुलिस की जेर निगरानी इसे रखा गया है और इसका इलाज वहां पर जारी है। इसमें बताया जा रहा है कि बाप के पास कानूनी तौर पर असलहे का लाइसेंस था। हमलावरों के नाम से जैसा कि तासुर है कि जनूबी एशिया के लोग लगते हैं, मुसलमान हैं जाहिर है, लेकिन इससे मुतालिक अभी तक ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वाज़ेह ऐलान नहीं किया गया क्या ये पाकिस्तानी हैं, क्या ये अफगानी हैं, किसी और मुल्क के बाशिंदे हैं या फिर ऑस्ट्रेलिया ही के बाशिंदे हैं। ज्यादातर जो तफसीलात आ रही हैं उनके मुताबिक यही चीज लग रही है कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही पैदा हुए, इनकी इब्तदाई तालीम, इनका कारोबार, इनकी नौकरियां, सब कुछ ही ऑस्ट्रेलिया ही से जुड़ा हुआ है। लेकिन इंतजार करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ऑफिशियल जो स्टेटमेंट आती है वो क्या आती है। जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं, चूंकि हमारे सामने नहीं है, इसलिए मैं इसको कोट कर रहा हूं। अब इससे मुतालिक एक और भी चीज है, लेकिन मैं उसके ऊपर भी आऊंगा। लेकिन इस वाकये के बाद, इस अफसोसनाक वाकये के बाद बहुत तेजी के साथ एक्स पर यह ट्रेंड चलने लग गया कि ये मुसलमान था, ये पाकिस्तानी था, ये अफगानी था। दर हकीकत ये तासुर देने की कोशिश की कि मुसलमान जहां भी होते हैं ऐसे वाकयात करते हैं। मैं ये तो नहीं कहता कि ये पूरी मजमूई सतह के ऊपर किसी की सोच है, लेकिन ये कुछ ऐसे शरारती अनासिर होते हैं जो जानबूझकर मजहब या मसलक की बुनियाद के ऊपर नफरत को शह देते हैं और ऐसे वाकयात का सहारा लेते हैं। मैं वो नाम और चीजें भी तारीख के आईने के अंदर आपके सामने रखूंगा, लेकिन मैं सबसे पहले जो चीज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं वो ये कि ऑस्ट्रेलिया और जो इसराइल के ताल्लुकात हैं वो कैसे हैं, ये भी आपको बड़ा जरूरी है जानना। देखिए, आपके सामने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इसराइल की रियासत को तस्लीम किया गया और फिर 7 अक्टूबर 2023 का वाकया होता है। ऑस्ट्रेलिया मुकम्मल तौर के ऊपर हिमायत करता है इसराइल की कि इसराइल के साथ जुल्म हुआ है और फिर आहिस्ता आहिस्ता गजा की वार मजीद इसका दायराकार बढ़ता हुआ जाता है। तो उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और इसराइल के जो ताल्लुकात हैं इनके अंदर तनाव आना शुरू हो जाता है। अब इस सारे मामले के अंदर जो चीज हमारे सामने आती है वो ये आती है कि ऑस्ट्रेलिया इस हद तक चला जाता है कि इसराइल के वज़रा के ऊपर सफरी पाबंदियां भी आयद कर देता है और ये टिट फॉर टैट वाला मामला होता है। तो लिहाजा इसराइल की तरफ से भी ऑस्ट्रेलिया की तरफ पर ऐसे ही उनके सिफारती वीज़ों के ऊपर या कुछ और ऐसी शख्सियात के ऊपर पाबंदियां लगा दी जाती हैं। तो ये मामला टिट फॉर टैट वाला होता है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू कहते हैं कि ये जो ऑस्ट्रेलिया कर रहा है ये दर हकीकत उस बयानिए को तक़वियत देगा जो कि यहूद मुखालिफ है और ये यहूदियों के खिलाफ एक नफरत को उभारेगा जो कि वो ऑस्ट्रेलिया के अंदर रह रहे हैं। फिर ऐसा जो वाक़या रुनमा हुआ, ये जिसकी मैं तफसीलात आपके सामने रखी, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की तरफ से शदीद तनकीद की गई। उन्होंने कहा कि हमने तो पहले कहा था कि ये जो ऑस्ट्रेलिया जिस किस्म की, यानी कि उनका लफ्ज ब लफ्ज नहीं, एक मफहूम की सूरत में मैं आपको समझा रहा हूं कि जिस तरह उन्होंने तनकीद की है कि हमने पहले आपको कहा था कि आप जिस किस्म की पॉलिसीज बना रहे हैं, आप इस फलस्तीन की रियासत को एक्सेप्ट करने की बात करते हैं, आप गजा से मुतल्लिक नरम गोशा रखते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप यहूद मुखालिफ बयानियों को या उस तासुर को तक़वियत दे रहे हैं और उसके नताइज गंभीर हो सकते हैं। और फिर ऐसा वाक़या हुआ। इस वाक़े के बाद ऑस्ट्रेलिया के ऊपर शदीद तनकीद की गई कि आपकी नाकामी को जाहिर करता है और इसकी तमाम वो वजह वो है कि जो आपने हमारे से मुतल्लिक सख्त मौक़िफ़ अपनाया और इसराइल से आपने ताल्लुकात को पेचीदा किया और उसकी वजह अब ये चीज़ सामने आ रही है कि यहूद मुखालिफ जो चीज़ें हैं वो सामने आ रही हैं। जाहिर है इंसानी जान का ज़िया कहीं भी हो और उसका मजहब, उसका मसलब कोई भी हो, तमाम जो मुक़द्दस किताबें भी हैं वो भी यही दर्स देती हैं
کہ اگر آپ نے کسی ایک انسان کا قتل کیا تو پھر پوری انسانیت کا قتل کیا، اور مسلمانوں کے اندر تو ظاہر ہے قرآن کتاب کے اندر تو واضح طور کے اوپر حکم بھی ہے۔ تو اس چیز کے اندر میرا تو یہی ماننا ہے کہ کوئی مسلمان بھی ہو تو وہ کم از کم خوشی کا اظہار نہیں کرے گا کہ کوئی یہودی مرا ہے، نہتہ مرا ہے تو قابل مذمت ہی ہے، اس پر افسوس ہی کیا جا سکتا ہے ایسے واقعات کے اوپر۔ لیکن اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ چلنے لگ گیا اور تاثر یہ دیا جانے لگا کہ یہ جو واقعہ ہے یہ مسلمانوں نے کیا ہے اور مسلمان ایسی رائے رکھتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے ایگزامپل رکھتا ہوں کہ ماضی کے اندر تو ایسا تاثر نہیں رکھا گیا، تو پھر ابھی یہ ٹرینڈ کیوں چلائے جا رہے ہیں؟ مثال کے طور پر ناتھورام گوڈسے کی اگر بات کریں تو مہاتما گاندھی کا انہوں نے قتل کیا تو کیا یہ کہا گیا کہ یہ ہندو ہے تو لہٰذا سارے ہی ہندو جو کہ گاندھی ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عدم تشدد کی علامت تصور کیے جاتے تھے، کیا انہیں مار دیا گیا تو یہ کہا گیا کہ ہندو سارے تشدد کے حامی؟ نہیں کہا گیا، بلکہ کہا گیا یہ فرد واحد کا ہے، اس کا مذہب یا مسلک سے لینا دینا کوئی بھی نہیں ہے۔ اسی طرح باروخ گولڈ سٹین، انہوں نے 1994 میں ہیبرون میں 29 فلسطینی نمازیوں کو قتل کر دیا، اور وہ ظاہر ہے اس کا جو مذہب تھا وہ یہودی تھا، اور یہود کے اندر کے جو علماء تھے ان کی طرف سے بھی اس واقعے کی مذمت کی گئی اور کہا کہ یہ انسانی اقدار کے خلاف یہ واقعہ ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ کیا ساروں نے کہا کہ سارے یہودی ایسے ہیں؟ غزہ بار کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ کہیں ایسی جگہوں کے اوپر آپ کو غزہ کے حق میں جو نعرے فلک شگاف لگاتے ہوئے نظر آئے وہ کسی حد تک آپ کو یہودی بھی تھے جو مغربی دنیا کے اندر بھی نظر آئے۔ تو سارے مذہب یا مسلک کی بنیاد کے اوپر چیزیں نہیں چلتی، یہ واقعہ بھی ہمیں ایسی نشاندہی کرتا ہے۔ پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ اینڈس ویبرک 2011 میں ناروے میں اس نے 77 افراد کو قتل کیا اور وہ خود کو کرسچن آئیڈینٹی سے جوڑتا تھا۔ تو دنیا نے کیا کہا؟ کیا سارے عیسائی ایسے ہوتے ہیں؟ نہیں، دنیا نے کہا کہ فرد واحد کا عمل ہے، عیسائیوں کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ داعش اور القاعدہ کی بات کریں، انہوں نے سب سے زیادہ بربریت اور انسانی سوچ جو رویہ کیا، جو انہوں نے بربریت کا اظہار کیا، وہ سب سے زیادہ مسلمانوں کے خلاف کیا۔ تو لبادہ کس کا اوڑھتے تھے؟ مسلمانوں کا لبادہ اوڑھتے تھے۔ تو کیا یہ کہیں کہ یہ مسلمانوں کی نمائندگی کرتے تھے؟ نہیں، پوری دنیا نے کہا، حتیٰ کہ مسلمانوں کے بڑے بڑے علماء کی طرف سے کہا گیا کہ ان کا دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور کوئی بھی مذہب کسی بھی نہتے افراد کی جان لینے کا درس دے ہی نہیں سکتا۔ یہ تمام مذاہب کے اندر ایک جو چیز ہے وہ لائن کھینچی گئی ہے۔ تو اگر بات ہو کہ آسٹریلیا کے اندر جب یہ افسوسناک واقعہ ہوا ہے تو اس کے اندر جو یہ بحث چھڑ گئی ہے کہ مسلمان ہے، یہ پاکستانی افغانستان کا ہے، اس سے ہٹ کر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ایسے متعدد واقعات ہو جاتے ہیں جو فرد واحد کی سوچ کے وجہ سے ہوتے ہیں، اس کو کسی مذہب یا ملک کے ساتھ جوڑنا یہ ناانصافی ہوتی ہے۔ اگر آپ دیگر واقعات کے اوپر ہندو، عیسائی، یہودی یا کرسچن ان تمام چیزوں کو علیحدہ رکھتے ہیں تو آپ کو یہاں بھی علیحدہ ہی رکھ کر سوچنا پڑے گا، اور میری اپنی پاکستانیوں سے بھی درخواست ہے کہ وہ اس معاملے کے اوپر بھی نہ جائیں کہ اگر انڈیا کی طرف سے پروپیگنڈا آ رہا ہے کہ بھائی یہ پاکستانی تھا اور یہ مسلمان بھی تھا تو آپ نے رد عمل میں کہنا ہے کہ نہیں یہ افغانی تھا یا نہیں تھا۔ آپ نے اس چیز کو سمجھنا ہے کہ یہ مسلمانوں کے خلاف ہے، چاہے وہ مسلمانوں کے خلاف ہے، کل کو اگر عیسائیوں کے خلاف بھی ایسی نفرت ہوگی، کسی اور مذہب سے متعلق بھی ہوگی، ہم یہی کہیں گے مذہب کے خلاف آپ نے نہیں ہونا ہے۔ ہر مذہب، کوئی بھی مذہب ایسا درس دیتا ہی نہیں ہے کہ آپ کسی انسانی جان کا قتل کریں اور پھر اس کے اوپر فخر بھی کریں۔ تو یہ جو ٹرینڈ بند رہے ہیں آپ نے دلیل کے ساتھ انہیں رد بھی کرنا ہے۔ ماضی کے اندر ایسے اگزامپل بھی موجود ہے، ہر مذہب کے اندر یہ اگزامپل موجود ہے، آپ نے وہی اگزامپل پوری دنیا کو دکھانے بھی ہیں۔ یہ تمام تر وہ واقعہ ہے جو کہ قابل افسوس ہے، قابل مذمت ہے۔ ہم نے ابتدا کے اندر بھی کہا، ہم ابھی بھی کہہ رہے ہیں، اب اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی، کیونکہ آسٹریلیا کی طرف سے اب یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ وہ گنز رکھنے کے حوالے سے جو انہوں نے اپنے قوانین متعارف کروائے تھے اب ان کے اوپر نظر ثانی کرنے جا رہے ہیں، مزید ان کو سخت کرنے جا رہے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے، مزید یہ معاملہ کیا رخ اختیار کرتا ہے، یہ تمام چیزیں آپ کے ساتھ رکھیں گے جو بھی اپڈیٹس ہمارے سامنے آئیں گی۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا۔